نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए तर्जुमा आया नंबर 24 से कर रहे हैं. वइद क़ुल्ना लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस. वइद वाव और इद जब. इद का तर्जुमा क्या होता है? जब. क़ुल्ना ये माजी का सीगा है. क़ुल्तु क़ुल्ना हमने कहा. लिलमलाइकति मलाइका फरिश्तों की जमा है. ली के लिए भी आता है, को भी आता है. हम तर्जुमा जैसे सेट होगा वैसे कर लेंगे. ठीक है. वइद क़ुल्ना लिलमलाइकति इसजुदू और जब हमने कहा फरिश्तों को उसजुदू यहाँ पे सजदा करो, हुक्म दे रहे हैं यहाँ पे. ठीक है. अम्र का सिगा है. तुम सब सजदा करो. ली आदम किसे? आदम अलैहिस्सलाम को. आदम नाम है. ली के लिए इस्तेमाल हो रहा है. ली का तर्जुमा यहाँ पर को होगा. ठीक है. फसजदू फा तो सजदा सजदा सजदू तीसरा सिगा है, माजी का ही है. ठीक है. तो उन्होंने तो वो सब सजदा करे. इल्ला इब्लीस. इल्ला के माने मगर है, पीछे गुजर चुका है. इब्लीस शैतान का नाम. ठीक है. शैतान. और जब हमने हुक्म दिया फरिश्तों को कि सजदा करो आदम अलैहिस्सलाम को, तो सब सजदे में गिर पड़े. फसजदू सब सजदा करे, सजदे में गिर पड़े. इल्ला इब्लीस मगर शैतान ने. अबा वस्तकबरा वकान मिनल काफिरीन. अबा उसने ना माना. अबा के माने है देखिए. अबा इनकार करना, ना माना. ठीक है. अबा उसने ना माना. वा और वस्तकबरा उसने तकब्बुर किया. वकाना मिनल काफिरीन काना के माने था. ठीक है. मिन के माने से होगा. काफिरीन काफिरीन और था वो काफिरों में का. ठीक है. और काफिरों में से हो गया. तर्जुमा देखिए. और जब हमने हुक्म दिया फरिश्तों को कि सजदा करो आदम अलैहिस्सलाम को, तो सब सजदे में गिर पड़े मगर शैतान. उसने ना माना और तकब्बुर किया और था वो काफिरों में का. वक़ुल्ना या आदम उस्कुन आंत व ज़ौजुकल जन्नता. वक़ुल्ना और क़ुल्ना हमने कहा. या आदमु ऐ आदम. सकना उस्कुन क्या है यहाँ पे? आदम उस्कुन. हमने कहा ऐ आदम रहना. सकना ठिकाने के है. ठीक है. तुम रहा कर तू. आंता रहा कर. आंता तू. वज़ौजुका और तेरी औरत. ज़ौजुका का यहाँ पर ज़ौजुन से मिलाया गया है. ठीक है. ज़ौजुका और तेरी औरत. अल जन्नता यानी जन्नत में. वाव और वकुला मिन्हा रगदन हैसु शिअतुमा वला तक़रबा हादिहि शजरता फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन. और कुला यहाँ पर देखिए. कुला के माने खाओ. कुल के माने खाऊंगा. यहाँ पर कुला क्यों लाया गया है? यहाँ दोनों से कहा जा रहा है. किससे? आदम अलैहिस्सलाम से और उनकी बीवी से. और कुला तुम दोनों खाओ. कुला अम्र का सिगा है. अम्र का दूसरा सिगा है. कुल के माने तू खा. कुला तुम दोनों खाओ. मिन्हा उससे. रगदन के माने अरबी लुगत में बिना किसी मेहनत और मुशक्कत के. ठीक. हैसु शिअतुमा हैसु जहाँ कहीं से. शिअतुमा तुम दोनों चाहो. यहाँ पर हर जगह यहाँ पर दूसरा सिगा इस्तेमाल हो रहा है. देखिए. तुम दोनों खाओ उससे और खाओ इसमें से जो चाहो जहाँ कहीं से चाहो. वला तक़रबा हादिहि शजरता. वला तक़रबा यहाँ तक़रबा का सिगा भी तस्निया का इस्तेमाल हो रहा है. ठीक है. और तुम दोनों करीब मत जाओ. हादिहि शजरता उस दरख्त के. फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन
فتکونا ہو جاؤ گے من الظالمین ظالموں میں سے. ٹھیک ہے, ترجمہ دیکھیے. اور ہم نے کہا اے آدم رہا کر تو اور تیری عورت جنت میں اور کھاؤ اس میں جو چاہو جہاں کہیں سے چاہو اور پاس مت جانا اس درخت کے پھر تم ہو جاؤ گے ظالم. فَأَذَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا ازلّا فا کے معنی پھر, ازلّا ہلا دیا گمراہ کر دیا. ٹھیک ہے, ہما ان دونوں کو کس نے, الشیطان شیطان نے, انہا اس جگہ سے, فَأَخْرَجَهُمَا اور پھر نکالا, اخرجا نکالا, فا کے معنی پھر, اخراجہ نکالا, ہما ان دونوں کو. یہاں پر دیکھیں ہر جگہ ہما لگ رہا ہے, دوسرا صیغہ استعمال ہو رہا ہے, یہاں پر کانا بھی دوسرا صیغہ استعمال ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اور نکالا ان کو اس عزت اور راحت سے کہ جس میں تھے, مما کانا فی جس میں وہ تھے, یعنی کہاں تھے وہ, جنت میں, اس عزت اور راحت کی جگہ سے. پھر نکالا ان کو اس عزت اور راحت سے کہ جس میں تھے. وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ اور ہم نے کہا, وَقُلْنَا ہم نے کہا, اِهْبِطُوا تم سب اترو, بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ تم میں سے بعض کے دشمن, یعنی تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ اور تمہارے لیے زمین میں ٹھکانا ہے اور نفع اٹھانا ایک وقت تک. وَلَكُمْ اور تمہارے لیے فِي الْأَرْضِ فی کے معنی میں ہے, أرض زمین میں, مستقر ٹھکانا ہے, اور وہ کے معنی اور ہے, متاعن کیا ہے, نفع ہے, متاعن کے معنی نفع ہے, الہین ایک مدت تک. ٹھیک ہے, الہ یعنی کی طرف, یعنی ہم ترجمہ کیسے کریں گے, ایک مدت تک. ٹھیک ہے, اور تمہارے لیے زمین میں ٹھکانا ہے اور نفع اٹھانا ایک وقت تک. اگر آپ لوگوں کو میرا ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے یا پھر کہیں بھی سمجھنے میں آپ کو مشقت ہو رہی ہے تو پھر آپ پلیز نیچے کامنٹ باکس میں کامنٹ کریے گا تاکہ میں کچھ اور طریقے سے سمجھانے کی کوشش کروں. پلیز جاتے جاتے ایک لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا کیونکہ میں بھی سمجھوں کہ کوئی مجھے سن رہا ہے, کوئی مجھ سے تعلیم حاصل کر رہا ہے. اور لائک کریے گا کیونکہ آپ کے ایک لائک کرنے سے ویڈیو اور بھی آگے جائے گا تاکہ اور بھی لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا. تب تک کے لیے اللہ حافظ, دعا میں یاد رکھیے گا.